मसीह यस्सु के कादर और फतमंद नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे अजीजों, मत्ती की इंजील के सिलसिलावार पैगामात में से मत्ती की इंजील तीसरे बाब की पहली 12 आयात के ताल्लुक से हम सीख रहे हैं। हमारा मजमून है, हमें फौरन सच्ची तौबा करनी चाहिए। हमें फौरन सच्ची तौबा करनी चाहिए। इससे पहले वाली वीडियो में हम 2 नुकात पर गौर कर चुके हैं। पहला नुक्ता बियाबान में मनादी करने वाला और दूसरा नुक्ता था तौबा और बादशाही का पैगाम। आज हम तीसरे नुक्ते पर गौर करेंगे और तीसरा नुक्ता है रियाकारी, मुनाफिकत के खिलाफ तंबीह। रियाकारी, मुनाफिकत के खिलाफ तंबीह। मत्ती की इंजील तीसरे बाब की 7वीं आयत से 10वीं आयत तक। 7वीं आयत में लिखा है, मगर जब उसने बहुत से फरीसियों और सद्दूकियों को बपतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा, ऐ सांप के बच्चों, तुमको किसने जता दिया कि आने वाले गजब से भागो। पहली बात जो हम इस नुक्ते के तहत सीखते हैं वो है यूहन्ना का मजहबी अशरफिया से सामना। यूहन्ना का मजहबी अशरफिया से सामना। फरीसियों और सद्दूकियों ने शायद तजस्सुस या जाहिरी सूरत संवारने के लिए आए। यूहन्ना उन्हें खबरदार करते हैं, बेफल तौबा तुम्हें नजात नहीं देगी। यूहन्ना उन पर जाहिर करते हैं, फल के बगैर तौबा तुम्हारी नजात का बाइस नहीं बनेगी। दूसरी बात जो हम सीखते हैं, सच्ची तौबा फल लाती है। सच्ची तौबा फल लाती है। 8वीं आयत में लिखा है, बस तौबा के मुआफिक फल लाओ। जिस तरह की हमारी तौबा उसी तरह के हमारे फल होते हैं। यूहन्ना बयान करता है, बस तौबा के मुआफिक फल लाओ। खुदा को वरासत से कोई फर्क नहीं पड़ता। आयत 9 में लिखा है, अपने दिलों में यह कहने का ख्याल ना करो कि इब्राहिम हमारा बाप है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि खुदा इन पत्थरों से अब्राहम के लिए औलाद पैदा कर सकता है। यहूदी अपने आप को अब्राहम की औलाद कहते थे और यहां पर उन्हें तंबीह की गई है, बेशक आप अब्राहम की औलाद हैं, लेकिन आपको सच्ची तौबा की जरूरत है और तौबा के मुआफिक फल लाना जरूरी है। खुदा पत्थरों से भी रूहानी औलाद पैदा कर सकता है। खुदा ने गैर अक़वाम को चुन लिया जिन्होंने सच्ची तौबा की और फलदार जिंदगियां उसके जलाल के लिए गुजारी, अपनी गवाही को कायम किया, उसके जलाल के लिए जिए और उसकी इज्जत का बाइस बने। मिसाल देखते हैं, वो फलदार दरख्त जो फल ना दे, सिर्फ लकड़ी के काम आता है, जलाने के काम आता है। इसी तरह तब्दीली के बगैर मसीही ईमानदार खुद को धोखा दे रहा होता है। इसी तरह तब्दीली के बगैर मसीही ईमानदार खुद को धोखा दे रहा होता है। याकूब के खत उसके दूसरे बाब की 17वीं आयत में कहा गया है, इसी तरह ईमान भी अगर उसके साथ अमाल ना हो तो अपनी जात से मुर्दा है। हमारे लिए क्या है हमारे अजीजों?
کیا ہمارے اعمال توبہ یافتہ دل کی عکاسی کرتے ہیں؟ صرف مذہبی ہونا خدا کے ساتھ تعلقات کی جگہ نہیں لے سکتا۔ خدا کے ساتھ مضبوط تعلقات کے لیے سچی توبہ کی ضرورت ہے میرے عزیزوں۔ چوتھا نقطہ جو ہم سیکھنا چاہتے ہیں وہ ہے آنے والا مسیحی اور اس کی عدالت۔ آنے والا مسیحی اور اس کی عدالت۔ تیسرے باب کی 11ویں اور 12ویں آیات میں لکھا ہے، میں تو تم کو توبہ کے لیے پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زور آور ہے، میں اس کی جوتیاں اٹھانے کے لائق نہیں، وہ تم کو روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا، اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے، اور وہ اپنے کھلیان کو خوب صاف کرے گا اور اپنے گھیوں کو تو کھتے میں جمع کرے گا، مگر بھوسی کو اس آگ میں جلائے گا جو بجھنے کی نہیں۔ دو باتیں اس نقطے میں ہمیں نظر آتی ہیں۔ مسیح یوحنا سے بڑا ہے۔ یوحنا کا کردار تیاری کا تھا، وہ راہ تیار کرنے والا تھا۔ یسوع تکمیل لے کر آیا۔ یسوع نہ صرف پانی سے بلکہ روح القدس اور آگ سے بھی بپتسمہ دیں گے، جو پاکیزگی، طاقت بخشنے اور عدالت کی علامت ہے۔ دوسری بات جو ہم اس حصے میں سیکھتے ہیں وہ ہے اناج اور بھوسے کو علیحدہ کرنا۔ یہاں پر چھاج اور کھلیان کو خوب صاف کرنے کا ذکر کیا گیا ہے۔ چھاج کو بھوسی، گندم کو بھوسی سے علیحدہ کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، اور کھلیان میں وہ کانٹا استعمال کیا جاتا ہے جس سے بھوسے کو دانوں سے علیحدہ کیا جاتا ہے۔ گندم اور بھوسا الگ کر دیا جائے گا۔ گندم سچے ایمانداروں کو گودام میں جمع کیا جائے گا، بھوسا جو دھوکہ باز لوگوں کو ظاہر کرتا ہے بجھنے والی آگ میں جلا دیا جائے گا۔ عبرانیوں کا خط اس کے 12ویں باب کی 29ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ ہمارا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے۔ اور دوسرا کرنتھیوں کا خط اس کے 13ویں باب کی 5ویں آیت میں لکھا ہے، تم اپنے آپ کو آزماؤ کہ ایمان پر ہو یا نہیں، اپنے آپ کو جانچو، کیا تم اپنی بابت یہ نہیں جانتے کہ یسوع مسیح تم میں ہے، ورنہ تم نامقبول ہو۔ ایک کسان گندم کو ہوا میں اچھالتا ہے، ہوا قیمتی اناج کو بھوسے سے جدا کر دیتی ہے۔ مسیح بھی آخری عدالت میں ایسا ہی کریں گے۔ ظاہری صورتوں میں کوئی چھپ نہیں سکتا۔ یوحنا کا پیغام واضح ہے، توبہ کرو کیونکہ بادشاہ آ رہا ہے۔ ان کی تنبیہ صرف اپنے دور کے لوگوں کے لیے نہیں بلکہ آج کے دور کے لوگوں کے لیے بھی ہے۔ آسمانی بادشاہی ابھی بھی قریب ہے۔ یسوع دوبارہ آ رہے ہیں، حلیم خادم کے طور پر نہیں بلکہ نیک عدالت کرنے والے جج کے طور پر۔ ہمارے لیے کیا ہے سبق اس پیغام میں سے؟ پہلی بات، توبہ کے ساتھ رد عمل دینا۔ توبہ کے ساتھ رد عمل دینا۔ دیر مت کرو، آج ہی یسوع کے پاس آؤ۔ دل بدلنے کے لیے تیار ہو کر یسوع کے پاس آؤ۔ دوسری بات، پھل لاؤ۔ اپنی توبہ کو اپنی زندگی کے انداز، فیصلوں، تعلقات اور بات چیت میں ظاہر کرو۔ پھلدار زندگیاں گزارو۔ تیسری بات،
रूहुल कुद्स पर इंसार करो। रूहुल कुद्स से मामूर हो जाओ। रूहुल कुद्स की ताकत ही पायदार तब्दीली लाती है। रूहुल कुद्स की रहनुमाई में चलने वाले बनो। रूह को बुझाने वाले, रूह को रंजीदा करने वाले न बनो। हमें सच्ची तौबा करने की जरूरत है मेरे अजीजों। हमारा खुदा चाहता है कि हम सच्ची तौबा करें और तौबा के मुआफिक फल लाएं, ताकि लोग हमारे नेक अमाल को देखकर हमारे आसमानी बाप की तमजीद करें। खुदा हमें ऐसा करने की तौफीक बख्शे। आपके चैनल के देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जिनने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक करें। खुदावंद आपको बरकत दे। बहुत बहुत शुक्रिया।